हमने कोठरी ही में नाश्ता किया और देहाती भेस बदल कर पैदल ही बड़ौदा जाने वाली पक्की सड़क की तरफ चल दिए। सुधार रंगनी ने एक भरा हुआ छोटा पिस्तौल जरूर अपने कपड़ों में छुपा लिया था, जो इसने अपने डाकों के दौरान एक पटेल के घर से लूटा था। भगुआ और दूसरे डाकुओं ने कांधों पर छोटी छोटी पोटलियां लटका रखी थी। मैं और सुधा मियाँ बीवी के हैसियत से आगे आगे चल रहे थे। सुधा ने हम में 60-60 रुपए तकसीम कर दिए थे ताकि ज़रूरत के वक्त हमारे काम आ सके। सड़क से हमने लारी पकड़ी और बड़ौदा शहर पहुंच गए। सुधा के चेहरे पर नफरत की लकीरें उभर आई। शहर की ऊंची इमारतों और कुशादा सड़कों पर भागती ट्रैफिक को देखकर वह आहिस्ता से बोली, रघु, इस शहर में मुझ पर बड़ा जुल्म हुआ है। मैं एक एक से गिन गिन कर बदला लूंगी। प्रोग्राम के मुताबिक हमने बड़ौदा रेलवे स्टेशन के 3rd क्लास मुसाफिर खाने में कुली को रिश्वत देकर डेरा जमा लिया। हमने इसे बताया कि हम शहर की सैर को आए हैं, होटल में ठहरने के लिए इतने पैसे नहीं हैं। सुधार रंगनी ने सारा प्रोग्राम पहले ही तय कर रखा था। इसे अपने दुश्मन जेलर की कोठी का पता मालूम था, जो जेल के पिछवाड़े एक खूबसूरत बागीचे में वाक़ थे। सुधा ने भगवा डाकू को शहर की तरफ रवाना कर दिया कि वो जाकर ये मालूम करे कि जेलर इसी शहर में है या कहीं बाहर गया हुआ है। 1 घंटे बाद भगवा ने आकर सुधा रंगनी को खुशखबरी दी कि इसका दुश्मन अपने दफ्तर ही में मौजूद है। सुधा रंगनी की आंखों में सुरख चमक भड़क उठी। रघु, वो फंकारी, आज रात मैं अपने दुश्मन को नरक में पहुंचा दूंगी। तुम मेरे साथ रहना, इसने तुम्हारी इज्जत पर डाका डाला है। मैं तुम्हारी आंखों के सामने इसका खून पीऊंगी और इसकी लाश को तड़पता देखूंगी। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मेरा इरादा इसके साथ इस खूनी मुहिम पर जाने का नहीं था, लेकिन मैं मजबूर था। सुधा रंगनी का दिल नहीं तोड़ना चाहता था। यही सोचा कि गोली नहीं चलाऊंगा, सुधा अपना बदला ले ले। मैं रात की इस मार्के के बाद मुंह अंधेरे रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़कर अहमदाबाद की तरफ रवाना हो जाऊंगा। रात को मुसाफिर खाने में काफ़ी रौनक थी, वक़्त का पता ही न चला। रात के 11 बज गए, मगर रेलवे स्टेशन पर वही गहमा गहमी थी। बहुत बड़े शहर का रेलवे स्टेशन था। जब स्टेशन की घड़ी ने रात का 1 बजाया, वो उठी और मुसाफिर खाने के बड़े गेट की तरफ चल दी। मैं इसके पीछे पीछे था। भगवा डाकू भी थोड़ा फासला देकर हमारे पीछे पीछे आ गया। शहर के बाजार सुनसान थे। हमने एक रिक्शा लिया और इसे बड़ौदा के सेंट्रल जेल से 1 चौक पहले छोड़ दिया। सुधा रंगनी इस वक्त एक खूनखार डाकू लग रही थी। हम फुटपाथ पर एक दरख्त के नीचे अंधेरे में आकर छुप गए। सुधा रंगनी ने सुनसान सड़क का एक जायजा लिया और सरगोशी में बोली, जेल की कोठरी के बाहर पहरा लगा रहता है, रघु, तुम इसे काबू कर लोगे। ये एक चैलेंज था जिसे मुझे कबूल करना ही पड़ा। सुधा मुस्कुराई। इसकी मुस्कुराहट में बड़ी खूनख्वारी थी। वो हमें लेकर दरख्तों के अंधेरे में आकर बैठ गई। सड़क के पार इसने इशारे से हमें जेलर की कोठी दिखाई। वहां पर अंधेरा छाया था। हमने भागकर सड़क पार की। हम जेलर की कोठी के बागीचे वाली छोटी सी दीवार के पास आ गए थे। मैंने देखा कि कोठी के गेट की जानिब एक पहरेदार स्टूल पर बैठा ऊँघ रहा था। सुधा ने मेरे कान के पास मुंह लाकर सरगोशी की, इसे बैठा रहने दो, हम पीछे से जाएंगे। वो राक्षस जहाँ सोता है मुझे मालूम है, मेरे साथ आओ। सुधा ने अपने जहरीले सांप को हथेली में पकड़ रखा था। वो क्या करने वाली थी मुझे मालूम था। एक जगह से हमने दीवार फांदी और बागीचे की झाड़ियों में झुककर आगे बढ़ने लगे। खिड़की का एक पट ताज़ा हवा के लिए खुला रखा हुआ था। बागीचे में घूप अंधेरा था। सिर्फ खिड़की के पास नीचे घास पर जर्द सी रोशनी का गुब्बारा पड़ रहा था। सुधा ने आहिस्ता से कहा, ये वो कमरा है। हम खिड़की के नीचे आकर बैठ गए। मैंने आहिस्ता से सर उठाकर खिड़की के खुले पट में से अंदर देखा। खिड़की पर लोहे की सलाखें लगी थी। अंदर दीवार के साथ जीरो का बल्ब जल रहा था। एक बड़ा सा पलंग बिछा था जिस पर कोई आदमी सो रहा था। चादर इसके जिस्म से फिसल कर आधी नीचे लटक रही थी। अब सुधा सर उठाए इसे तकने लगी। मेरे कान में इसकी गुस्सीली फंकार सुनाई दी, रघु, यही मेरी इज्जत का डाकू है। ये बड़ौदा जेल का जेलर है। इसके पलंग के सिराने के पास तपाई पर टेलीफोन रखा था। सुधा रंगनी ने अपने सांप को आहिस्ता से चूमा। वो इसे सलाखों में से अंदर डालने ही वाली थी कि अचानक टेलीफोन की घंटी जोर से बजी। जेलर जाग गया था। सुधा रंगनी ने सांप को सलाखों में से अंदर फेंक दिया। ऐसा करने से इसका हाथ खिड़की के पट से टकराया। वो आवाज़ पैदा हुई। जेलर हेलो हेलो कह रहा था और आवाज़ सुनकर बोला, कौन है? फिर वो सांप सांप पुकारता पलंग से उठकर दरवाजे की तरफ दौड़ा। सुधा रंगनी ने तामुल जुबान में से इसे भयानक गाली दी और पिस्तौल से ही एक के बाद दीगरे 3 फायर कर दिए। सुधा रंगनी ने तामुल जुबान में इसे भयानक गाली दी और पिस्तौल से ही एक के बाद दीगरे 3 फायर कर दिए। फायर के धमाकों ने चौकीदार को खबरदार कर दिया था। वो कोठी की तरफ भागा। 2 गोलियां जेलर को रख चुकी थी और वो पेट पर हाथ रखे फर्श पर झुकता चला जा रहा था। मैंने सुधा का बाजू पकड़कर खींचा, भागो सुधा, मगर सुधा पर भूत सवार था। इसने एक और फायर कर दिया। ये गोली जेलर के कांधे पर लगी थी। वो चीख मार कर गिर पड़ा।
हम बागीचे की दीवार की तरफ दौड़े। सुधा रंगनी छलांग लगाकर दीवार कूद गई। मैंने छलांग लगाई तो फुटपाथ पर कुछ ऐसे जाविये से गिरा कि मेरे टखने में मौज आ गई। उठकर भागा, फिर गिर पड़े। टखने में दर्द की टेसें उठ रही थी। सुधा रंगनी सड़क पार करके अंधेरे में भगवा डाकू की तरफ चली गई थी। मैं लंगड़ा कर सड़क पार कर रहा था कि अचानक मुझ पर दो जानिब से टॉर्च की रोशनी पड़ी और फिर धड़ धड़ करते जेल के 4 पहरेदार मुझ पर टूट पड़े। उन्होंने एक हवाई फायर भी किया। इनके पास बंदूकें थी। मैं अपने टखने के हाथों बेबस हो चुका था। हर तरफ शोर मच गया। बंगले की सारी बत्तियां जल उठी। वो पहरेदार थे या जेल के सिपाही, मुझे कुछ मालूम नहीं था। उन्होंने मुझे काबू कर लिया। जिस तरफ सुधा रंगनी भागी थी, इस तरफ से पिस्तौल का एक फायर आया। शायद ये सुधा ने मुझे छुड़वाने के लिए किया था, लेकिन मैं दुश्मनों के चुंगल में पूरी तरह से फंस चुका था। एक आदमी ने सड़क के पार बंदूक का फायर झोंक दिया। वो मुझे घसीटते हुए कोठी के अंदर ले गए। इसके बाद इन लोगों ने मेरे साथ जो सलूक किया, इसका मैं कभी ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं कर सकता था। मैं मुख्तसरन अर्ज करूंगा कि जेलर शदीद जख्मी हुआ था। मैं पहले ही मशकूक, मफरूर और पुलिस और फौज को मतलूब था। रात को तो मुझे जेल की एक कोठरी में बंद कर दिया गया। सुबह हुई तो मुझे शनाख्त कर लिया गया। फौरन टेलीफोन खड़काए गए। 15 मिनट के अंदर अंदर एक संगलाख चेहरे वाला मरहटा फौजी अफसर वहां पहुंच गया। मेरा सारा रिकॉर्ड इसके पास मौजूद था। इसने वहीं खड़े खड़े मेरे बारे में 2 टोक फैसला कर लिया था। इसने हुक्म दिया कि मैं इसके साथ जाऊंगा। वो मुझे जीप बंद में बिठा कर बड़ौदा के फौजी एयरपोर्ट पर ले गया। यहाँ एक 6 सीटर हरे रंग का फौजी हवाई जहाज रनवे की एक जानिब खड़ा था। मुझे उठाकर जहाज में डाल दिया गया। मेरे टखने में अभी तक दर्द हो रहा था और मैं पाँव सीधा नहीं कर सकता था। मैं यही समझा कि ये लोग मुझे अहमदाबाद के फौजी हेडक्वार्टर लिए जा रहे हैं। मरहटा फौजी अफसर के हाथ में पिस्तौल था। मेरे साथ वाली सीट पर वो बैठ गए। कॉकपिट में 2 फौजी पायलट पहले से विराजमान थे। जहाज के इंजन स्टार्ट हुए, पंखे गर्दिश करने लगे। जहाज ने रनवे पर रेंगना शुरू कर दिया। फिर इसने स्पीड पकड़ ली और उड़ान भर गया। मैं जहाज की खिड़की वाली सीट पर सर झुकाए बैठा था। मरहटा फौजी अफसर मेरे साथ वाली सीट पर इस तरह बैठा था कि इसका रुख मेरी जानिब था और पिस्तौल की नाली मेरा बाजू छू रही थी। मैंने इसे कहा, यहाँ से मैं कहाँ भागा जा रहा हूँ, आप पिस्तौल नीचे कर लें। ये जुमला मैंने मुरहटी जुबान में कहा था। वो मुस्कुराया, मुझ पर एक कहर भरी निगाह डालकर बोला, अब तुम्हें फरार होने की हाजत बिल्कुल नहीं रहेगी। मैं इसका मतलब ना समझ सका। जहाज जमीन से काफी बुलंदी पर आ गया था और शहर के ऊपर से होता हुआ शुमाल मगरिब की तरफ चला जा रहा था। फिर इसने सीट के नीचे से नायलॉन की एक रस्सी निकाली और मुझे सीट के साथ बांध दी। मैं खामोश रहा और कर भी क्या सकता था। कभी सुधा का ख्याल आता, कभी अपनी हमाकत पर अफसोस करता कि मैं क्यों सुधा रंगनी के साथ इस अहमकाना मुहिम पर चला आया। बेहतर था कि इसे छोड़कर अहमदाबाद की तरफ फरार हो जाता, मगर किस्मत में जो लिखा हो वो तो होकर रहता है। इंडियन एयरफोर्स का ये 6 सीटर तैयारा अपना सफर तय कर रहा था। मुझे बांधकर मरहटा फौजी अफसर कॉकपिट की पिछली सीट पर बैठा पायलट और मावन पायलट से कुछ गुफ्तगू कर रहा था जो मेरी समझ में नहीं आ रही थी। वो बार बार खिड़की के शीशे में से नीचे देख रहे थे। नीचे वीरान इलाका शुरू हो गया था। शहर हम बहुत पीछे छोड़ आए थे। मैं तो यही सोचे समझे बैठा था कि लोग मुझे बड़ौदा से अहमदाबाद लिए जा रहे हैं। जब 1 घंटे तक हवाई जहाज परवाज करता रहा और नीचे किसी शहर के आसार दिखाई न दिए तो मुझे कुछ तशवीश हुई कि ये लोग मुझे लेकर कहाँ जा रहे हैं। मैंने शीशे में से नीचे देखा। नीचे सहरा शुरू हो गया था। यकीनन ये राजस्थान का सहरा था। हवाई जहाज ने सहरा के ऊपर एक चक्कर लगाया। फौजी अफसर और पायलट में खुसर पुसर ज्यादा तेज हो गई। पायलट ने अंगूठे से नीचे की तरफ इशारा किया। मरहटा फौजी एकदम से सीट पर से उठकर मेरे पास आ गया। इसने मेरी रस्सी खोल दी और पिस्तौल की नारी मेरे कान से लगा दी। या अल्लाह खैर, ये लोग क्या करने वाले हैं। मुआवन पायलट भी अपनी सीट छोड़कर हमारे पास आ गया। फिर इसने पायलट के साथ वाली दीवार में लगी हुई एक हुक को ऊपर उठाया और जहाज में तेज हवा का बगोला घुसाया। जहाज की दीवार एक जगह से थोड़ी सी ऊपर उठ गई। ये कोई खुफिया दरवाजा था। मरहटे फौजी ने पिस्तौल की नाली को मेरी कनपटी पर दबाते हुए चिल्लाकर हुक्म दिया, बाहर कूद जाओ। मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। मौत मुंह फाड़े मेरे सामने खड़ी थी। हवाई जहाज की तकरीबन निसफ ऊपर को उठी हुई दीवार में से नीचे छोटे छोटे सहराई टीले और जंगली झाड़ियों के निस्वारी धब्बे मुझे निगलने को तैयार थे। मरहटे फौजी अफसर का पिस्तौल मेरी कनपटी से लगा था। वो मुझे नीचे धक्का भी दे सकता था, लेकिन वो चाहता था कि मैं खुद बाहर छलांग लगा दूं। ये बड़ी अजियतनाक मौत थी। हवाई जहाज काफी बुलंदी पर उड़ रहा था। मुझे मालूम था कि अगर मैं बाहर को कूद गया या जमीन पर धक्का दिया गया तो जमीन पर पहुंचने से पहले ही तेज हवा के थपेड़े मेरी खाल उतार देंगे। 1 सेकंड के अंदर अंदर मेरे बचपन के सैकड़ों वाकयात मेरी आंखों में घूम गए।
اب صرف خدا کی ذات ہی مجھے موت کے منہ سے بچا سکتی تھی۔ پھر جہاز کے انجن میں سے ایک بھیانک چیخ کی آواز نکلی اور جہاز نے ایک جھکولا کھایا۔ میں اور فوجی افسر پیچھے سیٹوں پر گر پڑے۔ کاکپٹ میں پائلٹ کی گھبرائی ہوئی آواز بلند ہوئی۔ فوجی افسر ہڑبڑا کر اس کی طرف لپکا۔ میں نے دیکھا کہ جہاز کے ایک حصے کو آگ لگ چکی ہے۔ ہوائی جہاز ایک طرف کو جھک گیا تھا اور تیزی سے نیچے کی طرف جا رہا تھا۔ دونوں پائلٹ جہاز کو کنٹرول کرنے کی سر توڑ کوشش کر رہے تھے۔ میں سیٹوں کے درمیان سہما بیٹھا خدا سے اپنی زندگی کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دوسرے انجن سے بھی دلخراش آوازوں کے ساتھ گاڑھا سیاہ دھواں نکلنے لگا۔ فوجی افسر اور پائلٹ چلا چلا کر ایک دوسرے کو پکار رہے تھے۔ ہوائی جہاز زمین کے قریب پہنچ کر ایک بار پھر سیدھا ہوا اور گلائیڈر کی طرح ایک طرف کو جھکا جھکا پھسلتا چلا گیا۔ میں نے اپنا سر گھٹنوں میں دے لیا۔ پھر مجھے ایک جھٹکا سا لگا جیسے کسی نے مجھے زور سے ہوا میں اچھال دیا ہو۔ میری آنکھیں بند تھی اور میں نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ رکھا تھا۔ پھر میں ریت کے ایک ٹیلے پر گھنی جھاڑیوں میں گر پڑا۔ یہ سب کچھ 1 سیکنڈ سے بھی کم عرصے میں ہو گیا تھا۔ میں نے گھبراہٹ میں آنکھیں کھول کر سب سے پہلے اپنے جسم کو دیکھا۔ میں زندہ تھا۔ میرے ہاتھ، پاؤں، سر اور جسم کے باقی اعضاء سلامت تھے۔ کسی جگہ سے خون تک نہیں نکل رہا تھا۔ میرے کپڑے ضرور پھٹ گئے تھے اور بائیں جانب بازو اور ٹانگ پر خراشیں آئی تھیں۔ خدا بندے کریم نے مجھے ہوائی جہاز کے کریش ہوتے ہی پھول کی طرح اٹھا کر باہر جھاڑیوں میں رکھ دیا تھا۔ میں جھاڑیوں سے باہر نکلا۔ ریت کے ٹیلے کے قریب ہی ہوائی جہاز کا ملبہ دھڑا دھڑ جل رہا تھا۔ اس کے 2 ٹکڑے ہو چکے تھے اور دونوں میں آگ لگی تھی۔ سیاہ دھوئیں کے بادلوں میں سرخ شعلے اوپر کو لپک رہے تھے۔ مجھے وہاں جہاز کا کوئی آدمی زخمی حالت میں پڑا نظر نہیں آ رہا تھا۔ شاید تینوں بھارتی فوجی بھی جہاز کے ملبے کے ساتھ ہی جل رہے تھے۔ جلتے ہوئے جہاز کی تپش ناقابل برداشت تھی۔ میں کچھ فاصلے پر صحرائی ریت کے ایک ٹیلے کے پاس بیٹھ گیا۔ میں نے ایک بار پھر اپنے آپ کا جائزہ لیا۔ یہ قدرت کا بہت بڑا معجزہ تھا کہ میں بچ گیا۔ مجھے کوئی چوٹ تک نہیں آئی تھی۔ صرف میرا ٹخنا چلتے میں درد کر رہا تھا اور یہ چوٹ پہلے کی لگی ہوئی تھی۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے جہاز جل گیا۔ اب اس کے ڈھانچے میں سے صرف دھواں ہی اٹھ رہا تھا۔ میں اس کے قریب آ گیا۔ 3 آدمیوں کے جلے ہوئے ڈھانچے جلے ہوئے ملبے میں دبے پڑے تھے۔ جو لوگ مجھے جہاز سے گرا کر ہلاک کرنے آئے تھے وہ خود جہاز کے ساتھ جل کر راکھ ہو گئے تھے۔ میں نے اپنا سر خدا کے حضور جھکا دیا اور اس کا شکر ادا کیا کہ اس نے اپنے بے پناہ کرم سے مجھے موت کے منہ میں جانے سے بچا لیا۔ میں نے ریت کے ٹیلے کے اوپر کھڑے ہو کر ارد گرد نگاہ دوڑائی۔ جہاں تک نظر جاتی تھی ایک بے قرار صحرا پھیلا ہوا تھا۔ اس صحرا میں کہیں کہیں ریت کے چھوٹے چھوٹے ٹیلے سے بنے ہوئے تھے جن کی ڈھلانوں پر جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ ریت کے ذرے چمک رہے تھے۔ فضا میں گرمی تھی مگر یہ گرمی ناخوشگوار نہیں تھی۔ اتنا مجھے اندازہ تھا کہ یہ راجستھان کی سرحد کا صحرائی علاقہ ہے، لیکن اس بات کا تعین کرنا بہت ضروری تھا کہ میں اگر بھارت کے سرحد کے اندر ہی ہوں تو پاکستانی بارڈر وہاں سے کتنی دور ہے۔ ابھی تک مجھے بھارتی سیکورٹی فورس کی کوئی جیپ یا اونٹ وغیرہ نظر نہیں آیا تھا۔ میں نے پاؤں سیدھا کر کے اپنے ٹخنے کو دیکھا، وہ سوج گیا تھا۔ ہلکا ہلکا درد مسلسل ہو رہا تھا۔ میں لنگڑا کر چلتا ہوا ٹیلے سے نیچے اتر آیا۔ سب سے بڑا مسئلہ میرے سامنے پانی کا تھا۔ کچھ کھائے بغیر میں 2-3 دن نکال سکتا تھا، لیکن پانی کے بغیر ایک دن بھی گزارنا مشکل تھا۔ ابھی دن کا پہلا پہر تھا۔ بہت جلد جب سورج سر پر آ جائے گا تو صحرا کی گرمی اور تپش ناقابل برداشت ہو جائے گی۔ تاہم ایک کمانڈو کی حیثیت سے میرا عزم جمع تھا اور میں صحرا میں پیش آنے والے مصائب کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا عہد کر رکھا تھا۔ جہاز کے جلے ہوئے ڈھانچے میں سے دھوئیں کی آخری لکیریں اوپر کو بلند ہو رہی تھیں۔ میرے دل کو یقین تھا کہ جس خدائے بزرگ و برتر نے مجھے جہاز کے اتنے بڑے حادثے سے بچا لیا ہے وہ صحرا میں بھی میری حفاظت فرمائے گا اور میں انشاءاللہ پاکستان کی سرحد میں داخل ہو جاؤں گا۔ خطرہ صرف بھارت کی صحرائی سیکورٹی فورس کا تھا کہ کہیں ان کے ہتھے نہ چڑھ جائیں۔ صحرا میں مجھے دور سے دیکھا جا سکتا تھا اور یہاں کوئی جنگل بھی نہیں تھا کہ جہاں میں رو پوش ہو سکتا۔ سورج کے زاویے سے میں نے صحرا میں اپنے سفر کا ایک خاص رخ متعین کر لیا تھا۔ میرے حساب سے اسی رخ پر آگے میرے پاک وطن کی سرزمین شروع ہو جاتی تھی۔ سورج آہستہ آہستہ آسمان کے درمیان کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ میں جہاں بیٹھا تھا وہاں ٹیلے کا سایہ تھا۔ جوں جوں سورج بلند ہوتا گیا سایہ غائب ہونے لگا تھا۔ میں اللہ کا نام لے کر اٹھا اور شمال مغرب کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ ریت نرم تھی، ٹخنا بھی درد کر رہا تھا۔ چند قدم ہی چلا تھا کہ ٹخنے کا درد بڑھ گیا۔ وہیں بیٹھ گیا۔ میں دھوپ میں تھا۔ میرے سامنے حد نگاہ تک ریت کا غیر ہموار سمندر پھیلا ہوا تھا۔ ریت کی چمک سے اب آنکھیں دکھنے لگی تھی۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں کیا نہ کروں۔ میرے پاس اگر کوئی چیز تھی تو وہ سودا رنگنی کا دیا ہوا سانپ کا منکا ہی تھا جو میرے بازو کے ساتھ رومال میں لپٹا بندھا ہوا تھا۔ دھوپ اب تیز ہو گئی تھی۔ میں اٹھ کر لنگڑاتے ہوئے واپس اسی ٹیلے کی اوٹ میں آ کر بیٹھ گیا جہاں سے چلا تھا۔ ٹیلے کا سایہ بالکل نہیں تھا۔ جب دھوپ کی تپش ناقابل برداشت ہونے لگی تو میں نے ٹیلے کے پہلو سے ریت کھود کر ایک کھو سا بنایا اور اس میں گھس کر بیٹھ گیا۔ یہ جگہ ٹھنڈی تھی، قدرے سکون ملا۔ میں نے اپنی دھوتی کا کنارہ پھاڑ کر اس کی پٹی بنائی اور اپنے ٹخنے پر خوب کس کر باندھی۔ درد میں کسی حد تک افاقہ ہو گیا تھا۔
رات کو انڈین فوجیوں نے مجھے پتلی دال اور ایک سوکھی روٹی کھانے کو دی تھی۔ اب مجھے بھوک بھی لگ رہی تھی اور پیاس بھی، مگر میرے آس پاس سوائے تپتی ہوئی گرم ریت کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ مجھے خیال آیا کہ ریت کے ٹیلے پر یوں ہاتھ پر ہاتھ دھرے کب تک بیٹھا رہوں گا؟ مجھے ہمت کر کے چلنا چاہیے، شاید آگے کوئی صحرائی گاؤں مل جائے۔ دھوپ اس قدر تیز ہو گئی تھی کہ چلنے کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی۔ اس کے باوجود میں کچھ دیر آرام کرنے کے بعد کھو سے نکل آیا اور ایک بار پھر میں نے خاص رخ پر چلنا شروع کر دیا۔ میں آہستہ آہستہ لنگڑا کر چل رہا تھا۔ میرے پاؤں ریت میں دھنس رہے تھے جس سے چلنے میں دقت ہو رہی تھی، پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری اور ریت کے ٹیلے سے کافی دور نکل آیا۔ پسینہ بہہ رہا تھا اور بخارات بن کر بھی اڑ رہا تھا۔ صحرائی دھوپ نے میرے جسم کا پانی خشک کرنا شروع کر دیا تھا۔ یہ صحرائی موت کا پہلا عمل تھا۔ دوپہر کے بعد میری حالت غیر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ میں دھوپ میں جھلستے ہوئے صحرا میں بہت آگے نکل آیا تھا، مگر چاروں طرف صحرائی یکسانیت کے باوجود مجھے محسوس ہونے لگا کہ میں جہاں سے چلا تھا ابھی تک وہیں پر ہوں۔ تیز دھوپ نے میرے جسم کا پانی خشک کر دیا تھا، پیاس نے میرے جسم میں سوکھے کانٹے بچھا دیے تھے، ہونٹ خشک ہو کر پتھر ہو رہے تھے، ٹخنے کی تکلیف بڑھ گئی تھی۔ میرے بائیں جانب ریت کا ایک اونچا ابھار سا تھا۔ میں غیر شعوری طور پر اس طرف چل دیا۔ میں اب رینگ کر آگے بڑھ رہا تھا۔ ریت کے ابھار کے اوپر آیا تو دوسری طرف میں نے نشیب میں ایک شتر سوار کو دیکھا کہ راجستھانی ٹائپ کی بڑی سی پگڑی باندھی اونٹ پر سوار ہے اور اونٹ آہستہ آہستہ مشرق کی طرف چلا جا رہا ہے۔ یہ منظر میرے لیے جنت سے کم نہیں تھا۔ اس بات سے بے نیاز ہو چکا تھا کہ کہیں یہ بھارتی بارڈر فورس کا مخبر نہ ہو۔ میں نے اپنے جسم کی بچی کچی طاقت جمع کر کے اسے پکارا۔ میری آواز ایسی تھی جیسے کوئی کمزور اور نحیف جانور نزاع کے عالم میں آخری بار چلایا ہو۔ شتر سوار نے میری آواز سن لی تھی۔ اس نے اونٹ کو روک کر میری طرف گردن گھما کر دیکھا۔ میں نے زور زور سے ہاتھ ہلائے۔ وہ اونٹ سے اترا اور میری طرف بڑھا۔ یہ ایک کلی ذات کا ہندو تھا۔ اس نے مجھے اپنے اونٹ پر بٹھایا اور اپنے گاؤں لے گیا، جو وہاں سے 10-15 منٹ کی مسافر پر تھا۔ اس نے مجھے پینے کے لیے دودھ دیا۔ اس کے بیوی بچے بھی میرے گرد جمع ہو گئے۔ گاؤں میں چند ایک کچے مکان بنے تھے۔ میں نے اپنے آپ کو ہندو برہمن بتایا جو اپنے بڑے بھائی کے ساتھ صحرا میں شکار پر آیا تھا، کہ اپنے بھائی سے بچھڑ کر صحرا میں راستہ بھول گئے۔ ان کولی ہندوؤں نے میری بڑی خدمت کی۔ میرے ٹخنے پر تیل کی مالش کی گئی۔ میں 2 دن سے ان کے پاس تھا۔ اس دوران ان سے سب کچھ معلوم کر لیا۔ میں پاکستانی سرحد سے 5 میل کے فاصلے پر تھا۔ وہاں سے آگے بلہار نامی ایک گاؤں تھا جو بھارتی سرحد کا آخری گاؤں تھا۔ یہ کولی ذات کے ہندو انڈین بارڈر فورس کے جوانوں کے لیے ہفتے میں 2 بار گھی اور دودھ لے کر جاتے تھے اور وہاں سے اناج لے کر واپس آتے تھے۔ ایک ہفتے کے اندر اندر میری کھوئی ہوئی صحت واپس آ گئی۔ ٹخنے کی سوجن بھی اتر گئی۔ اب میں نے انڈین بارڈر کراس کرنے کے منصوبے بنانے شروع کر دیے تھے۔ میں ان کولی ذات کے ہندوؤں میں گھل مل گیا تھا اور انہی کے کپڑے پہن لیے تھے۔ میں نے اپنے محسن سے کہا کہ وہ مجھے بلہار گاؤں اپنے ساتھ لے چلے۔ میں وہاں سے کسی فوجی گاڑی میں سوار ہو کر شہر پہنچ جاؤں گا۔ 2 ہندو کولی جب گھی اور دودھ کے کنستر اونٹوں پر لاد کر بلہار بارڈر فورس کی طرف جا رہے تھے تو میں بھی ان کے ساتھ ایک اونٹ پر سوار تھا۔ ہم پوپ پھٹنے سے پہلے روانہ ہو گئے تھے۔ دن چڑھا تو وہ بلہار کا چھوٹا سا گاؤں دکھائی دیا۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ انڈین بارڈر فورس کی 2 چوکیاں گاؤں کے مغرب میں بنی ہیں اور شمال کی طرف صحرائی خشک درختوں کا ایک چھوٹا سا جنگل ہے جو پاکستانی سرحد پر ختم ہوتا ہے۔ میرا اس جنگل میں داخل ہونے کا پروگرام تھا۔ گاؤں پہنچ کر میرے ساتھی ہندو کولی تو اپنے کام میں لگ گئے اور میں ایک مکان کے چھپر تلے بچھی ہوئی چارپائی پر بیٹھ کر ماحول کا گہری نظر سے جائزہ لینے لگا۔ شمال کی جانب سے ویران صحرا پھیلا ہوا تھا۔ مجھے دور درختوں کی ایک لکیر سی نظر آ رہی تھی۔ یہی وہ جنگل تھا جس کا دوسرا کنارہ پاکستانی سرحد کے ساتھ جا ملتا تھا۔ میرے ساتھی اگلے روز واپس جانے والے تھے۔ دن میں انہوں نے بارڈر فورس کی چوکیوں میں جا کر گھی اور دودھ وغیرہ دے دیے۔ شام کو صحرا میں ٹھنڈک ہو گئی تو وہ ایک جگہ الاؤ جلا کر بیٹھ گئے اور ناریل پیتے ہوئے باتیں کرنے لگے۔ رات کو سب کھانا کھا کر چھپر کے نیچے سو گئے۔ صحرا میں رات بڑی جلدی پڑ جاتی ہے اور سردی بھی ہو جاتی ہے۔ سیدھی سادی زندگی بسر کرنے والی یہ صحرائی لوگ تھے۔ لیٹتے ہی خراٹے لینے لگے۔ میں جاگ رہا تھا۔ آدھی رات کلنی میرے لیے مشکل ہو گئی تھی۔ خدا خدا کر کے جب رات کافی گہری ہو گئی تو میں چارپائی پر سے چادر ہٹا کر اٹھا، چادر اپنے جسم پر لپیٹی اور اللہ کے بھروسے رات کے سناٹے میں اس طرف چل پڑا جدھر بھارتی صحرا کا آخری خشک اور ویران جنگل تھا۔ صحرائی رات خنک اور خاموش تھی۔ ریت کے ٹیلوں کی اوٹ سے ہو کر گہرے کھڈوں سے گزرتا ہوا میں آخری جنگل میں پہنچ گیا۔ خدا جانے یہ کس قسم کے درخت تھے کہ بھوتوں کی طرح شاخیں پھیلائے کھڑے تھے۔ کسی شاخ کا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا۔ اب میں بے حد محتاط ہو کر چل رہا تھا۔ ذرا سی آہٹ پر فوراً کسی درخت کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ جاتا۔ یہ سارا علاقہ انڈین بارڈر فورس کی عملداری میں تھا۔ جنگل میں کافی دور تک چلتے رہنے کے بعد مجھے کسی گاڑی کی روشنی اور انجن کی آواز ہے۔ میں بھاگ کر ایک درخت کے پیچھے گڑھے میں اتر گیا اور اس کی ڈھلان پر لیٹ کر تھوڑا سا سر باہر نکال کر دیکھنے لگا۔ درختوں کے نیچے ایک راستہ سے بن گیا تھا۔
इस रास्ते के आखिरी किनारे पर मुझे किसी गाड़ी की हेडलाइट्स दिखाई दी। मैंने सर नीचे कर लिया। गाड़ी तेजी से चली आ रही थी। जब वो कुछ फासले पर से गुजर गई तो मैंने सर उठाकर देखा। यह बॉर्डर फोर्स की गाड़ी ही हो सकती थी। इसकी छत पर सुर्ख बत्ती जल रही थी। जब गांव से दूर चली गई तो मैंने दोबारा अपना सफर शुरू कर दिया। खुदा खुदा करके जंगल के टेढ़े डरावने खुश्क दरख्तों का सिलसिला शुरू हो गया था। मैं आखिरी दरख्त के पास आकर रेत पर लेट गया। आसमान पर सितारे चमक रहे थे, जिनकी हल्की रोशनी में सहरा दूर तक फैला नजर आ रहा था। अगर कोली हिंदुओं की इतला सच्ची थी तो यहाँ से आके पाकिस्तान का इलाका शुरू होता था, लेकिन मुझे यकीन नहीं था। मैं उठा और झुककर चलने लगा। एक जगह मुझे रेत में ईंटों की एक छोटी सी ढेरी उभरी हुई नजर आई। ये बॉर्डर का निशान ही हो सकता था। मैं आगे निकल गया और झुके झुके भागना शुरू कर दिया। अपने अंदाजे के मुताबिक मैं गैर जानिबदार पट्टी से गुजर रहा था। रेत में मुझसे पूरी तरह भागा नहीं जा रहा था। आगे जाकर रेत सख्त पत्थर की तरह हो गई। मैं तेज दौड़ने लगा। अचानक मेरे पीछे या आगे फायर हुआ। ये राइफल का फायर था। मैं रेत पर लेट गया और आगे को जितनी तेज रेंग सकता था रेंगने लगा। एक और फायर हुआ। ये फायर मेरे सामने से आया था। या खुदा, क्या इंडियन बॉर्डर अभी आगे है? आगे एक रेत का गड़ा सा आ गया। मैंने इसमें छलांग लगा दी। अब मशीन गन का ब्रेस्ट मेरे सर के ऊपर से गुजर गया। किसी ने यकीनन मुझे देख लिया था। फिर टॉर्च की रोशनी हुई और मैंने अपना सांस रोक लिया। दूसरे ही लम्हे एक ऊंट गड़े के किनारे पर आकर रुक गया और इस पर सवार किसी फौजी ने हुक्म दिया, हथियार फेंक कर बाहर आ जा। ये जुमला सिंधी जुबान में बोला गया था। मेरा माथा ठनका, क्योंकि ये पाकिस्तानी सिंध की जुबान थी। मैंने चिल्लाकर पूछा कि मैं पाकिस्तानी सरजमीन पर हूँ। फौजी ने अकड़ लहजे में कहा, बकवास बंद करो और बाहर निकल आओ। मैंने हाथ खड़े कर दिए और गड़े से निकल आए। अब मैंने देखा कि पीछे भी एक ऊंट खड़ा था। दोनों ऊंटों पर 2 फौजी सवार थे। रात के अंधेरे में मुझे इनकी वर्दियों का सही रंग मालूम नहीं हो रहा था। मैंने एक बार फिर अपना सवाल दोहराया कि क्या मैं पाकिस्तानी सरजमीन पर हूँ, जिसका मुझे कोई जवाब न दिया गया। पिछले ऊंट वाला फौजी ऊंट को बिठाकर नीचे उतर आया। इसके हाथ में मशीन गन थी। इसने नाल का रुख मेरी तरफ करते हुए कहा, ऊंट पर बैठो। वो रस्सी से मेरे हाथ पीछे बांधने लगा तो मैंने इसकी पाकिस्तानी वर्दी को पहचान लिया। मैं खामोशी से ऊंट पर बैठ गया। मुझे एक बॉर्डर पोस्ट पर पहुंचा दिया गया, जहां पाकिस्तानी झंडा लहराता देखकर मेरे जिस्म में जैसे नई जिंदगी पैदा हो गई। ये गच का पाकिस्तानी इलाका था। मुझे हिंदू स्मगलर समझकर पूछगछ शुरू हो गई तो मैंने पाकिस्तानी बॉर्डर फोर्स के कैप्टन पर अपनी शनाख्त जाहिर कर दी। इसे पहले तो यकीन ना आया, लेकिन जब मैंने इसे अपना खास खुफिया कोडवर्ड बताया तो वो कुछ छटका। इसने फौरन मिलिट्री इंटेलिजेंस के किसी जिम्मेदार अफसर से फ़ोन पर राब्ता कायम किया। चंद लम्हों के बाद मैं एक जीप में बवकार अंदाज में सवार था और जीप मीरपुर की तरफ दौड़ी जा रही थी। अगरचे पाकिस्तान की मुकद्दस फिजाओं में आते ही मेरा चेहरा खुशी से चमकने लगा था, ताहम दिल सुधा रगनी की उदास याद से बोझल भी था। 2 रोज़ बाद मैं अपने दारुल हुकूमत में इंटेलिजेंस के चीफ के सामने इसके शानदार ऑफिस में बैठा कॉफ़ी पी रहा था। मैंने अपनी फुल रिपोर्ट लिख कर दे दी थी। मालूम हुआ कि डॉक्टर फरीदी की बेटी नौरीन पाकिस्तान बाहिफाजत पहुंचा दी गई थी। डॉक्टर फरीदी की मौत की भी तस्दीक हो गई थी। बहरहाल मेरे मिशन को कामयाब करार दे दिया गया था, लेकिन अब एक नया और पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक मिशन मेरे सामने था। मेरा नया ख़तरनाक मिशन क्या था, इसकी तफसील तो आपको बहुत जल्द मालूम हो जाएगी, बल्कि आप खुद ही सुन लेंगे। चीफ ने नए मिशन के बारे में इब्तदाई मालूमात मुहैया करते हुए खुफिया टेप मोहरबंद लिफाफे से निकाल कर टेप रिकॉर्डर पर चढ़ाया और मेरी तरफ देख कर बोला, इसे गौर से सुन। फिर इसने टेप रिकॉर्ड का बटन बंद कर दिया। स्पीकर से ऐसी गूंजदार आवाज़ आई जैसे जेट तैयारे जन्नाटे के साथ गुजर रहे हैं। इसके साथ ही किसी ने अंग्रेजी में कहा, ओ गॉड, ये तो इसराइल के लड़ाका जेट तैयारे हैं। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।